देखो मत, जल्दी से करो सब्सक्राइब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जलीलुल कदर सहाबी खलीफा अव्वल यार गार, आप रज़ी अल्लाह अन्हु का नाम अब्दुल्ला, कुनियत अबू बकर और लक़ब सिद्दीक था। आप रज़ी अल्लाह अन्हु के वालिद का नाम उस्मान और कुनियत अबू कुहाफ़ा थी। वालदा का नाम सलमा और कुनियत उम्मुल खैर थी। आप रज़ी अल्लाह अन्हु कुरैश कबीला की एक शाख तमीम से ताल्लुक़ रखते थे। अहद जहालत में हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु का नाम अब्दुल काबा था, जिसे हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तब्दील करके अब्दुल्ला रख दिया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक का मर्तबा सहाबा कराम में बहुत बुलंद है, क्योंकि आप रज़ी अल्लाह अन्हु हिजरत मदीना के वक्त रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहे, इसलिए आपको यार गार भी कहा जाता है। अलावा अज़ीन आप रज़ी अल्लाह अन्हु हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्र भी थे, क्योंकि उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा आपकी साहबजादी थी। जब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी नबूवत का ऐलान किया तो मर्दों में सबसे पहले हज़रत अबू बकर सिद्दीक ईमान लाए। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 40 बरस की उम्र में नबूवत मिली। इस वक्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु 38वें बरस में थे। उनकी तिजारत तरक्की पर थी और वो अक्सर तिजारत का माल लेकर शाम और यमन जाया करते थे। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनकी जान पहचान तो मुद्दत से थी, लेकिन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत पाने से कोई साल भर पहले ही मेल जोल बढ़ा था और हज़रत अबू बकर सिद्दीक आपके पास आने जाने लगे। वो एक दफ़ा शाम से वापस आए तो लोगों ने उनसे कहा कि अबू तालिब के यतीम भतीजे ने नबूवत का दावा किया है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु इसी वक्त आपकी खिदमत में हाजिर हुए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें इस्लाम लाने को कहा तो उन्होंने फ़ौरन इस्लाम कबूल कर लिया। हज़रत अबू बकर उन लोगों में हैं जो सबसे पहले इस्लाम लाए। औरतों में सबसे पहले हज़रत खदीजा इस्लाम लाई, मर्दों में हज़रत अबू बकर, लड़कों में हज़रत अली और ग़ुलामों में हज़रत ज़ैद बिन हारिसा। ये चारों एक ही ज़माना में मुसलमान हुए। हज़रत खदीजा तो सबसे पहले ईमान लाई थी, लेकिन ये कहना मुश्किल है कि बाकी 3 सहाबियों में से किसने पहले इस्लाम कबूल किया। हज़रत अबू बकर के माँ बाप मुद्दत तक इस्लाम नहीं लाए। उनके वालिद अबू कुहाफ़ा ने अपने बेटे से 21 बरस के बाद यानी फ़तह मक्का के मौका पर 90 बरस की उम्र में इस्लाम कबूल किया। जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने नया दीन इस्लाम कबूल कर लिया तो कुरैश के चंद सरदार जमा हुए। उन्होंने आस्तीनें चढ़ा लीं और हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में बाहम मशवरा करने लगे। उन्होंने कहा कि एक आदमी को मुकर्रर किया जाए जो उनको पकड़ कर लाए और उनको अपने माबूदों की तरफ दावत दे। चनाचा उन्होंने तलहा बिन उबैदुल्लाह को उनके पास भेजा। तलहा रज़ी अल्लाह अन्हु हज़रत अबू बकर सिद्दीक के पास पहुँचे। इस वक्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक लोगों में बैठे हुए थे। तलहा ने बुलंद आवाज़ से कहा, ए अबू बकर, मेरे साथ आओ। हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने पूछा, तुम मुझे किसकी दावत देते हो? उसने कहा, मैं आपको लात व उज़्ज़ा की इबादत की तरफ दावत देता हूँ। हज़रत अबू बकर ने फरमाया, कौन लात? तलहा ने कहा, अल्लाह की बेटियाँ। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, तो फिर उनकी माँ कौन सी है? ये सुनकर तलहा खामोश हो गए, कोई बात ज़ुबान से नहीं निकाली। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु तलहा के साथियों की तरफ मुल्तफ़त हुए और फरमाया, अपने साथी को जवाब दो, और वो भी खामोश रहे। उन्होंने जवाब नहीं दिया। तलहा अपने साथियों की तरफ काफ़ी देर तक देखते रहे कि वो खौफनाक किस्म की खामोशी में मुस्तग़रिक़ और मुनहमिक और सरगर्दान है। तो दोबारा कहने लगे, ए अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु, उठो, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, और गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। ये सुनकर हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने उनका हाथ पकड़ा और उन्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले गए। 8 हिजरी में फ़तह मक्का के मौका पर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहर में दाखिल हुए तो आपके साथ हज़रत अबू बकर सिद्दीक भी किस्वा नामी ऊँटनी पर सवार थे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 9 हिजरी को आप रज़ी अन्हु को अमीर हज मुकर्रर किया। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद उम्मत मुसलमा ने हज़रत अबू बकर को अपना खलीफा मुंतखब किया। आप रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने खुतबे में फरमाया, ए लोगो, मैं तुम्हारा हाकिम तो बनाया गया हूँ, लेकिन तुमसे बेहतर नहीं हूँ।
اگر میں نیکی کا کام کروں تو اس میں میری مدد کرو، اور اگر برا کام کروں تو مجھے ٹوکو۔ صدق امانت ہے اور کذب خیانت۔ تمہارا کمزور شخص میرے نزدیک طاقتور ہے جب تک اس کا حق نہ دلا دوں۔ تمہارا طاقتور شخص میرے نزدیک کمزور ہے کہ جب تک جو حق اس کے ذمہ ہے اس سے نہ لے لوں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ہاں کپڑے کی تجارت ہوتی تھی اور اسی سے گزر اوقات ہوتا تھا۔ جب خلیفہ بنائے گئے تو حسب معمول صبح کو چند چادریں ہاتھ پر ڈال کر بازار میں فروخت کے لیے تشریف لے چلے۔ رستے میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ ملے، پوچھا کہاں چلے؟ فرمایا بازار جا رہا ہوں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے عرض کیا کہ اگر آپ تجارت میں مشغول رہو گے تو خلافت کے کام کون کرے گا؟ فرمایا پھر اہل و عیال کو کہاں سے کھلاؤں گا؟ حضرت عمر نے عرض کیا کہ ابو عبیدہ ان کے پاس چلیں، وہ آپ کے لیے بیت المال سے کچھ مقرر کر دیں گے۔ دونوں حضرات ان کے پاس تشریف لے گئے تو انہوں نے ایک مہاجر کو جو اوسطاً ملتا تھا نہ کم نہ زیادہ وہ مقرر فرما دیا۔ ایک مرتبہ بیوی نے درخواست کی کہ کوئی میٹھی چیز کھانے کو دل چاہتا ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق نے فرمایا کہ میرے پاس تو دام نہیں، کیسے خریدوں؟ اہلیہ نے عرض کیا کیا ہم اپنے روز کے کھانے میں سے تھوڑا تھوڑا بچا لیا کریں، کچھ دنوں میں اتنی مقدار ہو جائے گی۔ آپ نے اجازت فرما دی۔ اہلیہ نے کہیں روز میں تھوڑے تھوڑے سے پیسے جمع کرنا شروع کیے۔ آپ نے فرمایا کہ تجربے سے یہ معلوم ہوا کہ اتنی مقدار ہمیں بیت المال سے زیادہ ملتی ہے، اس لیے جو اہلیہ نے جمع کیا تھا وہ بھی بیت المال میں جمع فرما دیا، اور آئندہ کے لیے اتنی مقدار جتنا انہوں نے روزانہ جمع کیا تھا اپنی تنخواہ میں سے کم کر دیا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی خلافت 632 سے لے کر 634 عیسوی تک جاری رہی۔ آپ رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں کچھ واقعات پیش آئے۔ آپ رضی اللہ عنہ نے مرتدین کے خلاف لشکر کشی کر کے فتنہ ارتداد کا خاتمہ کر دیا۔ آپ رضی اللہ عنہ نے منکرین زکوٰۃ کی سرکوبی کی۔ آپ رضی اللہ عنہ نے لشکر کشی کر کے مدعیان نبوت کا خاتمہ کر دیا۔ آپ رضی اللہ عنہ کے زمانہ خلافت میں مسلمانوں نے عراق پر حملہ کر کے کئی ایرانی سلاروں کو شکست دی اور کئی مقامات مثلاً ہیرا، انبار اور فراز پر قبضہ کر لیا۔ اسلامی لشکر نے شام پر حملہ کر کے اجنا دین کی جنگ میں فتح حاصل کی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے 23 اگست 634 عیسوی 22 جمادی الاخر 13 ہجری کو وفات پائی۔ آپ رضی اللہ عنہ کی نماز جنازہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے پڑھائی۔ آپ رضی اللہ عنہ کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پہلو میں بائیں جانب دفن کیا گیا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کل 4 نکاح کیے۔ آپ رضی اللہ عنہ کے ازواج کے نام قتیلہ بنت عبد العزیٰ، رومان بنت عامر بن عمیرہ، اسماء بنت امیس اور حبیب بنت خارجہ تھے۔ آپ رضی اللہ عنہ کی اولاد 3 بیٹوں اور 3 بیٹیوں پر مشتمل تھی۔ بیٹوں کے نام عبد الرحمن، عبداللہ اور محمد تھے، جبکہ 3 بیٹیاں اسماء، عائشہ اور کلثوم تھیں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اسلام کی شرط پر غلاموں کو آزاد کرایا کرتے تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کمزور، عاجز اور بوڑھی عورتوں کو بھی اسلام قبول کرنے کی شرط پر غلامی سے آزادی دلاتے تھے۔ یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔